कुफार मक्का में एक बंदा था एथिस्ट, जिसका नाम था उबई बिन खल्फ। वो बंदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने अल्लाह के रसूल से कहा, ए मोहम्मद, देखो ये हड्डी लेकर आया हूं मैं। और उसने उस हड्डी को मसल कर बिल्कुल डस्ट बना दिया और पूछने लगा हजरत रसूलुल्लाह से, बताओ मोहम्मद, इस हड्डी को जो देख रहे होगे तुम इतनी बुरी हालत में है, डस्ट बन चुका है, इसको कौन दोबारा पैदा करे? यानी साफ तौर पर वो बोलना चाह रहा था कि कोई खुदा नहीं होता है, कोई गॉड एग्जिस्ट नहीं करता है, ये दुनिया नेचर है, नेचर इसको चलाती है। एक नेचुरल कॉज से पैदा हुई है दुनिया, और ये नेचुरल कॉज बाई कॉज होता ही जा रहा है, और ये दुनिया चल रही है। क्योंकि वो तो इतना तो मान रहा है कि खुद पैदा हुआ है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर 3 जवाब दिए, फिर उसके बाद अपनी कुदरत बताई अल्लाह। पहला आंसर अल्लाह ताला ने दिया, भाई ये पूछ रहा है ना हड्डी कौन पैदा करेगा दूसरी बार, जिसने उस हड्डी को पहली बार पैदा किया है वही उसको दूसरी बार भी पैदा कर दे। उसको मालूम है वो हड्डी कहाँ है, कहाँ जा रही है, वो हड्डी का क्या होगा, मरने वाले इंसान का क्या होगा, उसकी क्या हालत रहेगी, सब मालूम है उसको। जिसने पहली बार पैदा किया वो दूसरी बार भी पैदा कर ले। किसी मशीन को पहली मर्तबा बनाना मुश्किल होता है, दूसरी मर्तबा और परफेक्शन के साथ बनाया जाता है। किसी काम को पहली मर्तबा करना मुश्किल होता है, तो इतने परफेक्शन के साथ जब पहली मर्तबा ही बना दिया है अल्लाह ने, तो दूसरी मर्तबा भी परफेक्शन के साथ बना दे। एक अल्लाह ने जवाब दिया। अब यहाँ एक सवाल होता है कि भाई ऐसा भी तो हो सकता है कि भाई इस तरीके से मैं अपने बाप से पैदा हुआ, वो अपने बाप से पैदा हुए, वो अपने बाप से पैदा हुए, फिर आखिर में ऊपर जाके जेनेटिक जीन्स जो थी दुनिया में, डीएनए, वो पहले पैदा हुआ। ये तरतीब भी तो हो सकती है ना। इसका जवाब है कि फिजिक्स के लॉ के अंदर भी, फिजिक्स के लॉस जो कि खुदा ने ही खुद बनाए हैं, एक रूल है, परपेचुअल मोशन मशीन ऐसी नहीं हो सकती कोई मशीन। मतलब बगैर किसी एक्सटर्नल एनर्जी के चलने वाली कोई मशीन हो ही नहीं सकती। आप बैलून को नीचे से हवा में उड़ाएंगे तो वो थोड़ी दूर ऊपर जाएगा और नीचे आ जाएगा, या फिर कोई दूसरे तरफ से हवा आए उसको उठा कर ले जाए। आपने बॉल हवा में फेंकी तो वो बॉल वापस ग्रेविटी उसको नीचे खींच कर लाएगी। उसको आगे बढ़ने के लिए फिर आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी। साइकिल खड़ी हुई है तो उसमें आपको पैडल मारना पड़ेगा, तभी वो आगे बढ़ेगी। एक्सटर्नल एनर्जी के बगैर कोई चीज आगे नहीं बढ़ सकती, और एक्सटर्नल एनर्जी ही कॉज है। तो ये धरती, ये आप बता रहे कि कॉज बाई कॉजर चलते जा रही है। एंड में कोई तो ऐसा एक्सटर्नल कॉज है जो फर्स्ट कॉज को जिसने पैदा किया, और उसके बाद में लाइन से रूल्स बनाए गए फिजिक्स के जो सदियों से कभी टूटे ही नहीं है, और उन फिजिक्स के नियमों के मुताबिक ये कायनात का सिस्टम चल रहा है। तो समवन इज देयर जिसने ये फिजिक्स के रूल्स बनाए हैं, लॉस बनाए हैं, जिसको डिस्कवर अभी हम कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी के बारे में कहा जाता है कि इलेक्ट्रिसिटी को डिस्कवर किया गया है, इलेक्ट्रिसिटी को इन्वेंट नहीं किया गया। क्यों बोलते हैं भाई? क्योंकि दुनिया में पहले से ही है। ग्रेविटी को डिस्कवर किया गया है, ग्रेविटी को इन्वेंट नहीं किया गया। तो दुनिया में जितने फिजिक्स के कवानीन है, नियम है, वो पहले से है दुनिया में। तो किसी ने तो इतनी बारीकी से परफेक्शन के साथ बनाए हैं ना। दूसरा जवाब अल्लाह ताला दे रहे हैं आयत नंबर 80 के अंदर, अरे तुम हड्डी से इंसान को बनाने की बात कर रहे हो। यानी वो हड्डी था, इंसान था, हड्डी बन गया, फिर इंसान बन गया, बना देंगे अल्लाह ताला। अल्लाह तो हरी धरे दरख्त से, ग्रीन प्लांट से आग निकाल सकते हैं। ग्रीनरी के अंदर पानी होता है, आग तो आना नहीं चाहिए, लेकिन उस ग्रीन दरख्त से, ग्रीन लकड़ियों से, कच्ची लकड़ी से अल्लाह ताला आग भी पैदा कर देते हैं। ऐसे है लकड़ियां जिनको जंगलों में जाने का मालूम है, वो बता देंगे कि नेगेटिव चीज से भी अल्लाह ताला चीज पैदा कर सकते हैं। हड्डी से इंसान बनाना क्या मुश्किल है? फिजिक्स के लॉस के खिलाफ भी कोई चीज है तो वो अल्लाह करके दिखा सकते हैं। आग के अंदर जलाने की काबिलियत है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग नहीं जला सकी। अल्लाह
کے لیے نہیں ہے فزکس کے لا، اللہ کے لیے تھوڑی ہے، ہمارے لیے ہے۔ پھر تیسری دلیل اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں آیت نمبر 81 کے اندر کہ جو اتنا بڑا نظام آسمان کا، زمین کا، جس کو ابھی تک ہم نے ڈسکور تک نہیں کیا، اتنی بڑی یونیورس ابھی ان آبزرویبل ہے، اور خود آبزرویبل یونیورس کی حالت یہ ہے کہ ہم اس تک پہنچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ ہم نے تو بڑی مشکل سے فوٹوز حاصل کیے ہیں، اس کے پکچرز حاصل کیے ہیں، کچھ تو بس امیجینیشن میں ہے، تھیوریز ہے۔ اللہ نے اتنی بڑی یونیورس کو بنایا ہے، کیا وہ دوبارہ ایک مٹی کے انسان کو نہیں بنا پائے گا؟ عجیب بات کر رہا ہوں۔ وہ بندہ، وہ ذات جس کو اے بی سی ڈی لکھنے آتی ہے، ایک پورا آرٹیکل لکھنے آتا ہے، اس کو اے بی سی ڈی نہیں آئے گا، یہ تو بچکانی بات ہو گئی۔ آپ 2 گھنٹے کی تقریر کر رہے ہیں، اچھے سے لیکچر دے رہے ہیں ایک سبجیکٹ کے اوپر ڈیپلی، اس سبجیکٹ کے بارے میں ایک جملہ نہیں بتا پائیں گے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ اتنی بے وقوفی۔ اللہ تعالیٰ پھر اپنی طاقت بتا رہے ہیں، بھائی ہماری حالت تو یہ ہے کہ جب کسی چیز کو پیدا کرنا ہوتا ہے نا، بس کہتے ہیں بھائی پیدا ہو جا، کن ہو جا، وجود میں آ جا، ایگزسٹنس میں آ جا، تو وہ چیز ایگزسٹنس میں آ جاتی۔ ہم انسان کسی بھی چیز کو ایگزسٹنس میں لا ہی نہیں سکتے۔ ایک مٹی کا کنکر، پانی کا ایک قطرہ، کوئی چیز جو دنیا میں ہے نہیں، اس کو پیدا کر کے بتا دے انسان، کر ہی نہیں سکتا۔ جتنی موجود چیزیں ہیں، ایگزسٹڈ چیزیں ہیں، ایگزسٹنس میں پائی جاتی ہے، ان کو جوڑ توڑ کر ہم کچھ بنا لیتے ہیں، اور اس پہ بڑے جوش کرتے ہیں، ہم متکبر ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگتے ہیں۔ حقیقی خدا تو وہ ہے جو چیزوں کو عدم سے وجود میں لاتا ہے۔ عدم یعنی نان ایگزسٹنگ چیز کو ایگزسٹنگ بناتا ہے، اس سے وہی ہے اصل خدا۔ وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ پھر اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کے قبضے میں تو ہر چیز کی بادشاہت ہے، ہر چیز اللہ کے کنٹرول میں۔ وہ کیا ایک ہڈی نہیں بنا پائے گا، ایک انسان نہیں بنا پائے گا دوبارہ، اسی کے پاس تم کو لوٹ کر جانا ہے، پھر وہ جواب دیتا۔ تو سورہ یاسین کی آخری 7 آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے کانسیپٹ آف گاڈ کو بڑی ہی آسانی کے ساتھ، جس کو جتنا ڈیپلی سمجھ میں آتا ہے، سمجھا دیا۔ اب بس ذمہ داری ہماری بنتی ہے کہ ہم کتنا سمجھتے۔ کئی سارے سوالات ہوتے ہیں ہمارے بچوں کے ذہنوں میں، نہیں ہوتے ہیں تو ان کے کلچر میں، ان کے کالج میں، ماحول میں سوالات اٹھتے ہیں۔ ایتھیزم کوئی لاجیکل ہونا ضروری نہیں ہے، مینی ٹائمز ایتھیزم ایموشنل بھی ہوتا ہے۔ اتنے حالات آگے بچپن سے لے کے بڑھاپے تک، اگر کوئی خدا ہوتا تو میرے ساتھ یہ مشکل نہ پیش آتی۔ تو ایموشنل وجوہات بھی، ریزنز بھی ہوتے ہیں ایتھیزم کے۔ اس قسم کے کوئی سوالات رہیں تو کلیئر کر لینا چاہیے، ذہن کو صاف کر لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ چلیے جلدی سے کلاس۔ السلام علیکم۔